अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इश्तियाक गोंदल। आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं, देखने का बहुत शुक्रिया। मेरे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब। जैन साहब बहुत शुक्रिया आपका। जैन साहब आप GHQ के अंदर मिलिट्री इंटेलिजेंस के डायरेक्टर भी रहे, तो ये बताइएगा कि हम बार बार ISI का नाम सुनते हैं, MI का नाम सुनते हैं, तो ये जो मिलिट्री इंटेलिजेंस और ISI है, इन दोनों का जो वर्किंग रिलेशनशिप है वो कैसा होता है और इनकी जो नेचर ऑफ जॉब है उसके अंदर फर्क क्या है? फर्क इसमें यह है कि मिलिट्री इंटेलिजेंस जो है वो टोटली आर्मी को लुक आफ्टर करती है, और जो ISI है वो इंटर सर्विसेज है। इसका मतलब एयरफोर्स, नेवी, आर्मी तीनों सर्विसेज को वो करती है। चुनाचे उनका जो दायरा इख्तियार और जो उनकी रिसोर्सेज हैं वो बहुत ज़्यादा है। वो प्राइमरीली स्ट्रेटजिक नेचर की उनकी है एक्टिविटी कि वो इंटरनेशनली हर जगह पे उनके लोग जो हैं वो मौजूद हैं, और इस तरह वो इंफॉर्मेशन जो कलेक्ट करते हैं वो पॉलिटिकल नेचर की भी होती है, वो स्ट्रेटजिक वेपन सिस्टम वगैरह के बारे में भी होती है, और वो तीनों सर्विसेज के बारे में होती है जहाँ रेलेवेंसी उसकी एयरफोर्स से, आर्मी से, नेवी से, सबसे होती है। तो इस तरह वो उनका काम खासा मुख्तलिफ है। जबकि मिलिट्री इंटेलिजेंस जो है वो सिर्फ आर्मी को इसी तरह एयरफोर्स वालों का अपना एक एयर इंटेलिजेंस विंग है, नेवी वालों का नेवल इंटेलिजेंस विंग है, तो वो अपनी अपनी सर्विस के लिए करते हैं। चुनाचे इसकी अगर चेन ऑफ कमांड हम देखें तो जो मिलिट्री इंटेलिजेंस वाला डायरेक्टर जनरल मिलिट्री इंटेलिजेंस है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के मातहत है, डायरेक्टली थ्रू चीफ ऑफ द जनरल स्टाफ। जबकि DGISI जो है वो चूंकि इंटर सर्विसेज का है वो डायरेक्टली प्राइम मिनिस्टर के मातहत होता है, लेकिन उसका कमांड जो उसकी है वो चेयरमैन जॉइंट चीफ के पास है, यानी तीनों सर्विसेज का जो है सेटअप उसमें, तो वो जवाबदेह उन लोगों का है। इसलिए उनकी ऑर्गेनाइजेशन में, उनके टास्क में, उनकी रिपोर्टिंग में ये सब फर्क आ जाता है। सही, लेकिन आम तौर पे तो लोगों को नहीं पता। हमने देखा कि जब लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद के ऊपर तनकीद होती थी तो जनरल बाजवा के ऊपर भी तनकीद की जाती थी कि उनकी वजह से ये हुआ। चेयरमैन जॉइंट या वज़ीर आज़म के हवाले से इस तरीके से कभी वो यहाँ पे एक मसला है। चीज़ ये है कि जो DGISI है वो चूँकि आर्मी ऑफिसर होता है हमेशा, उसने साल 2 साल ISI में लगाने हैं, 3 साल लगाने, अल्टीमेटली उसने वापस उसी सेटअप में जाना है। चुनाचे वो हमेशा कोशिश करता है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को इन पिक्चर रखे, और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से इंस्ट्रक्शंस भी लेता रहता है। वैसे तो सारे सर्विस चीफ जो हैं वो उसको अपनी अपनी सर्विस के रिक्वायरमेंट के तहत बता सकते हैं कि जी मुझे ये इन्फॉर्मेशन चाहिए, मुझे कलेक्ट करके दें भारत से, अपना जगह से। उस हद तक तो तीनों सर्विसेज वाले टच होंगे, लेकिन आर्मी के चीफ का अल्टीमेटली इसको पता होता है DGISI को कि मेरा कमांडर यही है, मैंने तो अगली ट्रांसफर कोर कमांड करना बहुत कुछ। नतीजा ये है कि वो आप यूं कह लीजिए कि प्राइवेटली उसकी 100% वफादारी जो है वो आर्मी चीफ है। अगर वो ना रखे, उसकी मर्जी, अगर वो ना करना चाहे ना करे, लेकिन उससे उसकी आर्मी चीफ के साथ गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं, उसके कैरियर कल को जब वो वापस जाए तो उसके लिए मुश्किलात हो सकती हैं। लिहाजा वो अमूमन उनसे ताल्लुक बना के रखता है और उन्हीं से ही इंस्ट्रक्शंस और गाइडेंस लेता है। बहुत दफ़ा ये भी होता है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो लोअर लोग हैं, जिसमें मसलन DGISI के नीचे मेजर जनरल है, मुख्तलिफ सेक्शंस को लोग, उनमें किसी न किसी सेक्शन में कोई अपना चहेता बिठा दिया और उससे डायरेक्ट डील करते रहे, इन्फॉर्मेशन लेते हैं, जहाँ से छोटी से छोटी चीज़ पता चलती रहती है। तो ये इस तरह का है एक जो कि कानूनन तो शायद दुरुस्त ना हो, लेकिन बासूरत इस तरह काम करता है। तो जैन साहब, इस तरीके से तो हम देखते हैं कि जो प्राइम मिनिस्टर होता है उसके साथ जो उनका मिलिट्री सेक्रेटरी होता है वो भी एक सर्विंग ब्रिगेडियर होता है। अगर वो होता है तो फिर तो वो जो प्राइम मिनिस्टर की मूवमेंट है, जो बातें हो रही हैं, क्योंकि वो तो हर जगह पे उनके साथ होता है, तो फिर तो वो बातें एक ब्रिगेडियर भी आर्मी चीफ तक पहुंचा सकते हैं। पहुंचाते हैं, बाज़ लोग बाज़ दफ़ा नहीं पहुंचाते। जो मसलन नवाज शरीफ के साथ वो ब्रिगेडियर जावेद जिनका बाद में इशू बना, हाँ, और वो फिर निशान इबरत बने दूसरों के लिए, क्योंकि उन्होंने अगर वफादारी अपनी 100% प्राइम मिनिस्टर के साथ ही रखी तो वो उस वक़्त आके जब प्राइम मिनिस्टर के ख़िलाफ़ मसले बने तो साथ उसका दिया, लेकिन बाद में मुसीबतें खुद झेली, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर तो उतर गया, उसको हटा दिया उन्होंने।
سو یہ چیزیں ہیں جو کہ عموماً ذہن میں رکھتے ہیں. اس کی وجہ سے لائلٹی پرائم منسٹر کے ساتھ وہ پوری رکھتے ہیں, لیکن جب اس لائلٹی کا ٹیسٹ اگینسٹ چیف آف دی آرمی اسٹاف آ جاتا ہے تو پھر لائلٹی ادھر ہو جاتی ہے. صحیح. سو یہ اس کے لحاظ سے یہ اس کے لیے ایک طرح کا اس کے لیے اسپائنگ کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ. چیف آف آرمی اسٹاف اگر ایک پیج پہ ہے اس کے ساتھ پرائم منسٹر کے ساتھ تو کوئی ایشو نہیں, لیکن اگر ان کے ڈفرینسز بنے ہیں تو پھر وہ شفٹ چیف آف آرمی اسٹاف جو ہے وہ اسی سے اس کو انفارمیشن ملنی شروع ہو جاتی ہے. جن صاحب ابھی آپ بریگیڈیئر جاوید کی بات کر رہے تھے, ان سے ہم اکٹھے ایک دفعہ ملے بھی, تو نواز شریف کے لیے تو انہوں نے اتنا ٹف ٹائم گزارا, ساری مصیبتیں جھیل لی, اپنا کیریئر مستقبل جو تھا اس کو تباہ کر کے رکھ دیا, مالی طور کے اوپر ان کا بڑا کچھ ضبط کر لیا پاک فوج نے. تو اس کے بعد جب نواز شریف صاحب دوبارہ پرائم منسٹر بنے تو پھر بھی انہوں نے ان کے لیے میرے خیال ہے کوئی ریلیف کا اہتمام نہیں کیا کچھ. میں نے جتنے بھی لوگوں کے انٹرویو سنے ہیں اس میں غوث علی شاہ, غوث بخش مہر ہے, غوث علی شاہ ہے, غوث علی شاہ, پھر راجہ سکندر تھا ان کا, سردار سکندر ہے آج جو آزاد کشمیر کا پریزیڈنٹ تھا, اور کئی لوگ جو پی ایم ایل این میں تھے وہ اب ہٹ گئے, چلے گئے. ان سے ہم پوچھیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ میاں صاحب احسان فراموش آدمی ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ یہ اس میں مطلب وہ بالکل کوئی ایک لفظ بھی چھپاتے نہیں, وہ کہتے ہیں جی بالکل باز احسان فراموش اور ٹوٹلی سیلف سینٹرڈ, اپنی فیملی کا رک آفٹر کرتا. تو جن لوگوں میں یہ چیز ہوتی ہے وہ جاوید جیسے آدمی کو جو اس سے بڑھ کے خود انہوں نے چیف بنایا جنرل ضیاء الدین کو. جی بالکل. وہ ان کے ساتھ ہی قید ہوا, سب کچھ اس نے, ضیاء الدین کو بھی انہوں نے بعد میں نہیں پوچھا, لفٹ ہی نہیں رہی بالکل, وہ بھی اپنے طور پہ اپنے مارا پھرتا رہا. تو یہ وہ چیز ہے کہ ان کی ہر انسان کی اپنی خوبیاں ہوتی ہیں. بعض لوگ جو ہیں وہ کسی کی نیکی یا کسی کا ساتھ بھولتے نہیں, ساری یاد رکھتے ہیں اس کو ہمیشہ. تو بعض جو ہوتے ہیں خود غرض ٹائپ لوگ, وہ تو اب میاں صاحب نے, تم سوچو نا کہ ابھی بھی جب بھی بات ہوگی وہ اپنے دکھ کی بات کریں گے, قوم کا مسئلہ کبھی بات نہیں کریں. وہ جنرل مشرف کا رونا شروع کر, دیکھیں جی آپ کے الیکٹڈ پرائم منسٹر کو انہوں نے اندر بند کر دیا, نکالا, میرے ساتھ بدتمیزی یہ کی. وہ جہاں تقریر کریں گے, ایون کشمیر میں گئے تو کشمیر میں کشمیریوں کی بات ہونی چاہیے تھی کہ آپ کے بھارت ظلم کر رہا ہے. یہ ادھر بھی جا کے یہی رونا رویا کہ آپ کے پرائم منسٹر کو, الیکٹڈ پرائم منسٹر کو ہٹا دیا, یہ کر دیا, وہ کر دیا, اپنا دکھ. تو وہ بڑا سیلف سینٹرڈ تو لوگ تو کہتے ہیں میاں صاحب بڑے خاندانی آدمی ہیں, احسان فراموش نہیں ہے, دوستوں کے یاروں کے یار ٹائپ آدمی ہیں. خاندانی ہونا اپنی جگہ پہ ہے, لیکن خصلتیں تو انسانوں کی سب کی اپنی اپنی ہیں. کوئی ایک ہی خاندان میں پلا ہوا کو بڑا کٹیس ہوتا ہے, محبت کرنے والا, دوسرا روکھا ہوتا ہے, کوئی بڑے خیرات کرنے والا ہوتا ہے, کوئی کنجوس نکل آتا ہے. تو یہ چیزیں تو اللہ کی طرف سے انسان کی. لیکن آپ بھی اتفاق کرتے ہیں کہ احسان فراموش ہے. میرا اپنا اندازہ ہے کہ واقعی یہ درست ہے, احسان فراموش آدمی. جیسا بہت شکریہ آپ کا. جی ناظرین, آج کا ویڈیو کلپ آپ نے دیکھا, سوشل میڈیا پر آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا, اور جانے سے پہلے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.